बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ बुलेटिन में आपको कहेंगे खुश आमदेद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं सदफ अली खान। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली और आपको बताएंगे कि आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में नीलम जेहलुम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के हवाले से अहम इजलास। मंसूबे में पैदा होने वाली खराबी की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट पेश। नीलम जेहलुम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की तामीर के हवाले से जियो फिजिकल और सिस्मिक अवामिल को नजरअंदाज किया गया। मंसूबे की थर्ड पार्टी वैलिडेशन न करा के मुजरिमाना गफलत की गई। मंसूबे को दोबारा फाल करने के हवाले से फौरी कमेटी तश्कील दी जाए। वज़ीर आज़म की खराबियों के हवाले से जिम्मेदारों का तयन करके कार्रवाई करने की हिदायत। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इंतखाबी रैली के दौरान कातिलाना हमले में जख्मी। गोली कान को छूती हुई गुजर गई। कानून नाफिज करने वाले इदारों का फौरी रद्द अमल। सिक्योरिटी एहलकारों ने साबिक सदर को हिफाजती हिसार में ले लिया। हमलावर समेत 2 अफराद हलाक और 2 जख्मी। डोनाल्ड ट्रंप पर कातिलाना हमला करने वाले की शनाख्त 20 साला थॉमस मैथ्यू क्रोकस के नाम से हुई है। हमलावर पेंसिल्वेनिया के इलाके बेथल पार्क का रहायशी था। FBI की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अमरीकी सदर जो बाइडन की डोनाल्ड ट्रंप पर कातिलाना हमले की शदीद मजम्मत। अमरीका में ऐसे वाकयात की गुंजाइश नहीं, कौम को मुत्तहिद होकर आगे बढ़ना है। सदर जो बाइडन का कौम से खिताब। साबिक अमरीकी सदूर जॉर्ज W. बुश, बाराक ओबामा और आलमी रहनुमाओं की जानिब से भी हमले की शदीद मजम्मत। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली जरदारी की भी साबिक अमरीकी सदर पर हमले की मजम्मत। साबिक अमरीकी सदर समेत हमले में जख्मी होने वाले दूसरे अफराद की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ। सियासत में तशद्दुद की कोई जगह नहीं। हमले का सुनकर गहरा सदमा पहुंचा। आइन में तरमीम का हक सिर्फ पार्लियामेंट को हासिल है। वक्त आन पहुंचा है कि पार्लियामेंट अपने हक के लिए किरदार अदा करे। हालिया फैसले से हुकूमत को कोई खतरा नहीं, ताहम फैसला सुनकर ताज्जुब हुआ। जिस पार्टी ने कुछ मांगा नहीं उसे सीटें दे दी गईं। वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन। वज़ीर आला पंजाब का फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की हड़ताल खत्म करने के ऐलान का खैर मकदम। आटा और रोटी महंगी होने का नुकसान सिर्फ गरीब आवाम को होगा। जायज़ तहफ़्फ़ुज़ात और मसाइल के हल के लिए भरपूर किरदार अदा करूंगी, मरियम नवाज। कलअदम दहशतगर्द तंजीम TTP अफगानिस्तान में सबसे बड़ा दहशतगर्द ग्रुप करार। TTP को अफगान तालिबान की मुकम्मल ताईद और हिमायत हासिल। पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के लिए मुसलसल अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रही है। दहशतगर्द तंजीमें खित्ते खास तौर पर आलमी अमन के लिए बराह रास्त खतरा हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की चश्मकुशा रिपोर्ट मंजर आम पर। गजा में सहूनी फौज की सफ़ाकियत की नई दास्तान रकम। शिमाली गजा अशराती पनाह गुज़ीन कैंप और जनूबी रफ़ा में शदीद बमबारी। मजीद 141 फ़लस्तीनी शहीद, 400 ज़ख्मी। अक़वाम मुत्तहिदा और मशरिक़ वस्ता के मुल्कों की इसराइली हमलों की शदीद मजम्मत। मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइली फ़ौज की पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ, 30 फ़लस्तीनी गिरफ्तार। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी। कुपवाड़ा में 3 नौजवान शहीद। काबिज फौज ने नौजवानों को केरन में महासिरे और तलाशी की पुरतशद्दुद कार्रवाई के दौरान शहीद किया। हुर्रियत क़यादत की मावराए अदालत कत्ल की शदीद मजम्मत। आलमी बिरादरी से ज़ालिमाना इक़दाम रुकवाने का मुतालबा। मोदी गैंग की करप्शन और हेरा फेरी के गली गली में किस्से। बीजेपी रहनुमाओं के बाद भारतीय अफसर भी सरकारी खजाने की लूट मार में पागल। आमदन से ज्यादा असासों की इत्तलात पर कर्नाटक में छापे। 11 अफसरान से 45 करोड़ रुपए बरामद। चीन और रूस की मुश्तरका बहरी और फ़ज़ाई मशक़ें। दोनों मुल्कों के बहरी बीड़ों की शिरकत।
मुश्तरका जासूसी पेश के खतरात की इतला, आबदोज चिकन और एंटी मिसाइल ऑपरेशन समेत फ़ज़ाई दिफा पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। पंजाब में पीर और मंगल को तूफानी बारिशों की पेशगोई, पीजीएमए का अलर्ट जारी। डेरा गाजी खान के पहाड़ी इलाकों में भी तुग़यानी का खदशा, नदी नालों के किनारे बस्तियों के मकीनों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। लंदन में विंबलडन ओपन टेनिस का फाइनल, स्पेन के कार्लोस अल्कराज का अपना टाइटल का कामयाबी से दिफा, दूसरी मरतबा विंबलडन चैंपियन बन गए। सर्बिया के नोवाक जोकोविच को स्ट्रेट सेट्स में शिकस्त। और कोपा अमेरिका का फाइनल कल खेला जाएगा। चैंपियन बनने के लिए दिफाई चैंपियन अर्जेंटीना का मुकाबला कोलंबिया से होगा। फाइनल सुबह 5 बजे से पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। यूरो कप के फाइनल में इंग्लैंड और स्पेन रात 12 बजे बर्लिन में मद्दे मुकाबिल होंगे। नाज़रीन, हेडलाइंस आपने जानी। अहम खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हुए आपको बताते चले, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नीलम जहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की हालिया बंदिश की तहकीकाती रिपोर्ट फौरी मुकम्मल करने की हिदायत करते हुए कहा है कि जिम्मेदारों का तयन करके सख्त कार्रवाई की जाए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नीलम जहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के हवाले से अहम इजलास इस्लामाबाद में हुआ। वज़ीर आज़म ने कहा कि इतने बड़े और अहम मनसूबे में मुजरमाना गफलत अफसोसनाक है। वज़ीर आज़म ने इस्तफसार किया कि मनसूबे के हवाले से तफसीली अर्जियाती सर्वे क्यों नहीं करवाया गया। निशानदही के मुताबिक डिज़ाइन में खराबियाँ थीं और कंक्रीट लाइनिंग नहीं की गई। उन्होंने कहा कि मनसूबे की थर्ड पार्टी वैलिडेशन न करवाकर मुजरमाना गफलत का इर्तिकाब किया गया। वज़ीर आज़म ने नीलम जहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को दोबारा फाल करने के हवाले से फौरी कमेटी बनाने की भी हिदायत की। ब्रीफिंग में वज़ीर आज़म को नीलम जहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में पैदा होने वाली हालिया खराबी की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट पेश की गई। नीलम जहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की दाईं और बाईं हेडर्स टनल में 29 अप्रैल को फिशार में कमी वाक़ हुई। कमी से बिजली की पैदावार में कमी हुई और 2 मई को पावर प्लांट से पैदावार मुकम्मल बंद हो गई। ब्रीफिंग में बताया गया कि मंसूबे की बंदिश से कौमी खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। जिस जगह मौजूदा खराबी पैदा हुई ये रॉक ब्रस्ट जोन है। ब्रीफिंग के मुताबिक PTI दौर 2021 में भी हेडर्स टनल में फिशार में कमी से बिजली पैदावार में नुमाया कमी आई, लेकिन फिशार में इस गैर मामूली तब्दीली को नज़रअंदाज करते हुए मामले को जान बूझ कर दबाया गया। साल 2022 के अंदर मंसूबे की टेल रेस टनल में खराबी की वजह से बिजली की पैदावार मुअत्तल हुई थी। और अब कुछ बात कर लेते हैं साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर हमले की। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पेंसिल्वेनिया में इलेक्शन रैली के दौरान कातिलाना हमले में महफूज रहे। गोली उनके कान के बालाई हिस्से को छूती हुई गुजर गई। गोली लगने से उनके कान से खून बह निकला और सिक्योरिटी एहलकार फौरी तौर पर उन्हें हिफाजती हिसार में लेकर मौके से रवाना हो गए। रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने पेंसिल्वेनिया में जैसे ही रैली से खिताब शुरू किया तो स्नाइपर हमलावर ने उन पर गोली चला दी। ट्रंप और उनके साथ स्टेज पर मौजूद दीगर रहनुमा भी महफूज रहे, ताहम एक गोली ट्रंप के कान को लगी जिससे खून बहने लगा। अमरीकी मीडिया ने हुकाम के हवाले से ये बताया कि फायरिंग के बाद हमलावर को हलाक कर दिया गया है। अमरीकी सीक्रेट सर्विस के तर्जुमान एंथनी गेग्लमी ने ये कहा है कि फायरिंग के वाक़े में हमलावर के अलावा एक और शख्स हलाक और 2 ज़ख्मी हुए हैं। एक मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार भी किया गया है। साबिक सदर को फौरी तिब्बी इमदाद दी गई और अब वो खैरियत से हैं। आलमी रहनुमाओं की जानिब से साबिक अमरीकी सदर पर हमले की शदीद अल्फाज में मसम्मत की जा रही है। सदर जो बाइडन ने कहा कि अमरीका में ऐसे वाक़यात की कोई गुंजाइश नहीं। कौम से खिताब में अमरीकी सदर ने कहा कि हर शख्स को इस वाक़े की मसम्मत करनी चाहिए और अमरीकी कौम को मुत्तहिद होना चाहिए। उन्होंने कहा कि शुक्र है डोनाल्ड ट्रंप हमले में महफूज रहे, वो जल्द उनसे बात करेंगे। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने खैर खाहों को शुक्रिया अदा करते हुए सोशल मीडिया वेबसाइट पर पैगाम में यह कहा कि हम खौफजदा नहीं हैं बल्कि मज़ीद साबित कदम और मुत्तहिद रहेंगे। उन्होंने कहा कि हम डट कर बुराई का मुकाबला करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने हामियों को मुखातिब करते हुए कहा कि अमरीकियों के तौर पर अपने हकीकी किरदार को ज़ाहिर करें और पहले से ज़्यादा मजबूत और पुरअज़्म रहें। साबिक सदूर जॉर्ज W. बुश और बराक ओबामा ने भी डोनाल्ड ट्रंप पर हमले की शदीद मसम्मत करते हुए इसे बुज़दिलाना फेल करार दिया।
چین کے صدر شی جن پنگ، برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر، فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون، روس کے صدر ولادیمیر پوٹن، جاپان کے وزیر اعظم فومیو کشیدا، کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو، آسٹریلیا کے وزیر اعظم اینتھونی البانی، یورپی یونین کے سربراہ اورسولا وان ڈیر لین اور خارجہ پالیسی کے سربراہ جوزف بوریل نے ڈونلڈ ٹرمپ پر حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابق صدر پر قاتلانہ حملہ افسوسناک ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے بھی سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر قاتلانہ حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ ترجمان اسٹیفن ڈوجیرک نے ایک بیان میں کہا کہ انتونیو گوتریس نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جلد صحتیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن نے ڈونلڈ ٹرمپ پر قاتلانہ حملہ کرنے والے مبینہ ملزم کی شناخت کر لی ہے۔ حملاور کی شناخت 20 سالہ تھامس میتھیو کوکس کے طور پر کی گئی ہے، جو پینسلوینیا کے علاقے بیتھل پارک کا رہائشی ہے۔ اس سے قبل FBI کے اسپیشل ایجنٹ انچارج کیمرن روجک نے ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ پر حملہ قاتلانہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے فوری رد عمل دیا اور حملاور کو ہلاک کر دیا۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر ریلی کے دوران حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ اپنے پیغام میں صدر مملکت نے کہا کہ سابق امریکی صدر پر حملے کا سن کر گہرا صدمہ پہنچا۔ سیاست میں تشدد کی کوئی جگہ نہیں۔ صدر آصف علی زرداری نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جلد صحتیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ انہوں نے حملے میں انسانی جان کے ضیاع پر بھی افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اپنے ایک بیان میں ڈونلڈ ٹرمپ پر حملے کی مذمت کرتے ہوئے یہ کہا کہ سیاسی عمل میں ہر قسم کا تشدد قابل مذمت ہے۔ انہوں نے حملے میں دیگر زخمی ہونے والے افراد کی صحتیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ مشکل وقت میں ہماری ہمدردیاں ڈونلڈ ٹرمپ کے خاندان کے ساتھ ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں سردار اظہر خان لغاری اور ارشد خان لغاری کی والدہ کی وفات پر اظہار تعزیت کیا ہے۔ انہوں نے بیگم سردار غلام صفدر خان لغاری کے انتقال پر ان کے خاندان اور بیٹوں سے اظہار ہمدردی کرتے ہوئے کہا کہ والدہ جیسی شفیق ہستی کا بچھڑنا بڑا دکھ ہے۔ وزیر اعظم نے مرحومہ کے بلندی درجات اور سوگواران کے لیے صبر جمیل کی دعا بھی کی ہے۔ اور کچھ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کہتے ہیں کہ آئین میں ترمیم کا حق صرف پارلیمنٹ کو ہے۔ وقت آن پہنچا ہے کہ پارلیمنٹ اپنے حق کے لیے کردار ادا کرے۔ مرید کے میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلے سے اگرچہ حکومت کو کوئی خطرہ نہیں، تاہم فیصلہ سن کر تعجب ہوا۔ رانا تنویر حسین نے کہا کہ جس پارٹی نے کچھ مانگا نہیں اسے سیٹیں دے دی گئیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مذہبی امور چودھری صالح حسین سے عراقی سفیر حامد عباس لفتہ نے ملاقات کی۔ ملاقات میں عراق جانے والے زائرین کو بغیر فیس انٹری ویزا کی اجازت دینے اور پاکستانی زائرین کا کوٹا بڑھانے سے متعلق گفتگو کی گئی۔ محسن نقوی نے سفیر کو زائرین سے غیر قانونی طور پر زائد فیس وصول کرنے والے ٹریول ایجنٹس کے خلاف بھی کارروائی کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ وزیر داخلہ نے پاکستانی زائرین کا کوٹا رواں سال دگنا کرنے کی استدعا کی۔ ان کا کہنا تھا کہ زائرین سے عراق میں داخلے پر پاسپورٹ نہ لیے جائیں کیونکہ اس سے انہیں واپسی میں مشکلات درپیش آتی ہیں۔ عراقی سفیر نے وزیر داخلہ کو زائرین کے لیے بہترین سہولتوں کی فراہمی میں مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ عراقی سفیر نے وزیر داخلہ کو ان ٹریول ایجنٹس کی فہرست فراہم کی جنہوں نے زائرین سے غیر قانونی طور پر زائد فیس وصول کی۔ ملاقات میں وزارت سمندر پار پاکستانی اور عراق کی وزارت لیبر کے مابین مفاہمت کی یادداشت پر جلد دستخط کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ نجکاری اور مواصلات کے وفاقی وزیر عبدالعلیم خان سے خیبر پختونخوا کے سینئر رہنما سید غازی گلاب جمال نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں موجودہ ملکی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے کہا کہ سرمایہ کاری اور ملکی ترقی کے لیے امن و امان کا قیام انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ بین الصوبائی شاہراہوں اور موٹر ویز کی تعمیر کے لیے خیبر پختونخوا کو ترجیح دے رہے ہیں۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ خیبر پختونخوا چین، افغانستان اور سینٹرل ایشیا کے لیے گیٹ وے کی حیثیت رکھتا ہے۔ SIFC کی سہولت کاری سے پاکستانی ریل اسٹیٹ پروجیکٹس میں غیر ملکی سرمایہ کاری میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ اس حوالے سے متحدہ عرب امارات کی عالمی شہرت یافتہ کمپنی ریپورٹیج پراپرٹیز اور پاکستانی معروف کمپنی ایمپائر ہولڈنگ کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے۔ اس معاہدے میں ریپورٹیج ایمپائر پاکستان نامی کمپنی کا قیام بھی شامل ہے۔ کمپنی کے توسیعی منصوبوں میں پاکستان کے بڑے شہروں میں منصوبے شروع کرنا اور معیشت کو فروغ دینے اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کرنا اولین ترجیح ہے۔
कंपनी पाकिस्तानी सरमायाकारों को पाकिस्तान और मुत्तहदा अरब अमारात के अंदर रियल स्टेट में सरमायाकारी करने के मौके फराहम करेगी और बैनुल-अक़वामी मयार के तर्ज़ ज़िंदगी तक रसाई को यकीनी बनाएगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ शरीफ ने फ्लोर मिल्स की हड़ताल ख़त्म करवा दी है। मरीम नवाज़ की हिदायत पर होने वाले मुज़ाकरात में फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की क़यादत को कायल कर लिया गया। वज़ीर आला पंजाब ने हड़ताल के नतीजे में आटे की किल्लत और आवाम के लिए रोटी महंगी होने के खदशात का इजहार किया था। मरीम नवाज़ शरीफ ने फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की हड़ताल ख़त्म करने के ऐलान का खैर मक़दम करते हुए कहा कि आटा और रोटी महंगी होने का नुकसान सिर्फ गरीब आवाम को होगा। वज़ीर आला पंजाब ने फ्लोर मिल्स एसोसिएशन को यकीन दहानी करवाई कि वो जायज़ तहफ़्फ़ुज़ात और मसाइल के हल के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगी। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर पंजाब में चीफ मिनिस्टर क्लाइमेट लीडरशिप डेवलपमेंट इंटर्नशिप प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया है, जिसके लिए 20 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन करवाई जा सकती है। मरीम नवाज़ ने स्मोक के मुस्तकिल सदबाब के लिए मुश्तरका इक़दाम करने पर जोर देते हुए कहा कि स्मोक फ्री पंजाब इनिशिएटिव के तहत यंग ग्रेजुएट्स कम्युनिटी सर्विस की मुनफरिद खिदमात सर अंजाम देंगे। उन्होंने कहा कि स्मोक पर काबू पाने के लिए गाड़ियों और कारखानों से धुएं के अखराज को कम करने के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शजरकारी की जाए, प्लास्टिक के इस्तेमाल में कमी लाई जाए और फसलों की बाक़ियात को जलाने से गुरेज किया जाए। वतन के लिए जान का नजराना पेश करने वाले शुहदा को कौम का खिराज अकीदत। सिपाही असदुल्ला ने 9 जून 2024 को लक्की मरवत के इलाके केची कमर में दहशतगर्दों के खिलाफ बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश किया। सिपाही असदुल्ला शहीद ने सोगवारान में वालिदैन, बेवा और एक बेटा छोड़ा है। असदुल्ला शहीद, उसका जज्बा था कि मैं पाक फौज में जाऊं। उन्होंने वादा किया था कि अपने मुल्क की खातर मैं जान दे दूंगा और उन्होंने अपना वादा पूरा किया और जान दे दी और मुझे फख्र है अपने बेटे पर। मेरा बहुत बेटा फरमाबरदार था, अपने बहन भाइयों का बहुत ख्याल रखता था, अपने माँ बाप का बहुत ख्याल रखने वाला था। मेरा बहुत ख्याल रखता था। मेरे बेटे की कमी मुझे बहुत महसूस हो रही है। मैं खला नहीं पड़ना, कभी भी नहीं पड़ना। बहुत अच्छा काम किया, मुझे फख्र है अपने बेटे। शहीद को मुर्दा मत कहो, वो जिंदा है। मैं शहीद की बेवा हूँ। वो बहुत मुहज़्ज़ब इंसान थे और बहुत बाइखलाक और बाकिरदार इंसान थे, बाअदब इंसान थे। वो यही दुआ किया करते थे कि अल्लाह ताला मुझे शहादत दे। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल की। अपने मुल्क पाकिस्तान की खातिर अपने जान का नजराना पेश किया। मेरे बाबा बहादुर थे, मैं भी बड़ा होकर बहादुर बनूंगा अपने बाबा की तरह। पढ़ लिख कर पाकिस्तान आर्मी में जाऊंगा और पाकिस्तान की खिदमत करूंगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। तालिबान के इक़्तिदार पर काबिज़ होने के बाद अफ़गानिस्तान में नस्ली फसादात सर उठाने लगे। तालिबान ने नफ़रत की सियासत को परवान चढ़ाते हुए हज़ारा कम्यूनिटी के खिलाफ मुतअद्दिद इंतकामी कार्रवाइयाँ की हैं, जबकि अपने मुखालिफ आवाज़ उठाने वालों के खिलाफ संगीन इंसानी जराइम का इर्तिकाब किया। बलखाब में 23 जून 2022 से जारी फसादात में अफ़गान तालिबान अब तक 27,000 अफराद को बेघर कर चुके हैं। सूबा बामियान में भी नस्ली तनाज़ात के नतीजे में 6,000 से ज़ायद अफराद बेघर हो चुके हैं। अफ़गानिस्तान में नस्ली फसादात से मुतासर अफराद खुराक, सेहत और दीगर सहूलियात से महरूम होने के अलावा मुख्तलिफ नफ्सियाती अमराज का शिकार हो चुके हैं। कलअदम TTP अफगानिस्तान में सबसे बड़ा दहशतगर्द ग्रुप करार। TTP, दाइश और अलकायदा को मॉनिटर करने वाली अक़वाम मुत्तहिदा की टीम ने सलामती काउंसिल में पेश की गई रिपोर्ट में कहा गया है कि कलअदम TTP को अफगानिस्तान में अफगान तालिबान की मुकम्मल ताईद और हिमायत हासिल है। कलअदम TTP को अलकायदा जैसे दहशतगर्द नेटवर्क से भी ऑपरेशनल और लॉजिस्टिक सपोर्ट मिल रही है। अफगानिस्तान में दहशतगर्द ग्रुप TTP के 6 से 6,500 के दरमियान जंगजू मौजूद हैं। TTP के दहशतगर्दों को मकामी जंगजुओं के साथ मिलकर अलकायदा के कैंपों में तरबियत भी दी जा रही है। और अभी आपको आगाह करते हैं गजा में जारी सहूनी बर्बरियत से, जहां सहूनी फ़ौज ने सफाकियत की नई दास्तान रकम कर दी है। इसराइली फ़ौज ने अलमवासी पनाह गुज़ीन कैंप में कत्लेआम के बाद शाती पनाह गुज़ीन कैंप शिमाली गजा और जनूबी रफ़ा पर शदीद बमबारी की है। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक सहूनी फ़ौज के वहशियाना हमलों में मज़ीद 141 फ़लस्तीनी शहीद और 400 से ज़्यादा ज़ख्मी हो गए। 7 अक्टूबर से जारी इसराइली बमबारी में अब तक 38,584 फ़लस्तीनी शहीद और 88,881 ज़ख्मी हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा समेत मुख्तलिफ एजेंसियों के इमदादी कारकुन भी सहूनी फ़ौज के निशाने पर हैं। शिमाली गजा शहर में हमलों के दौरान कम अज़ कम 16 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। जनूबी रफ़ा में भी सहूनी फ़ौज ने बमबारी की, जिसमें 6 फ़लस्तीनी जान की बाजी हार गए। एम्बुलेंसेज और रेस्क्यू टीमें तबाहशुदा इमारतों के मलबे तले से लाशों और ज़ख्मियों को निकालने में मसरूफ़ हैं।
اقوام متحدہ اور مشرق وسطیٰ کے ممالک نے اسرائیل کے حملوں کی شدید مذمت کی ہے۔ ادھر مقبوضہ مغربی کنارے میں بھی اسرائیلی فوج طاقت کا وحشیانہ استعمال کر رہی ہے۔ صہیونی فوج نے مقبوضہ بیت المقدس سمیت مختلف علاقوں میں کارروائیوں کے دوران مزید 30 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ رپورٹ کے مطابق 7 اکتوبر سے اب تک 9655 فلسطینیوں کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ چین اور روس کی مشترکہ بحری و فضائی مشقیں صوبہ گانگڈونگ کے شہر ژانجیانگ میں شروع ہو گئی ہیں۔ مشقوں میں مشترکہ جاسوسی، پیشگی خطرات کی اطلاع، تلاش اور بچاؤ، آبدوز شکن اور اینٹی میزائل آپریشن سمیت فضائی دفاع پر توجہ مرکوز ہوگی۔ مشق میں چین اور روس کے بحری بیڑے حصہ لے رہے ہیں۔ دونوں ملکوں کے ڈائریکٹرز نے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ روس اور چین قابل اعتماد شراکت دار ہیں اور وہ مشترکہ بحری مشقوں اور تربیت کے طریقہ کار کو مزید بہتر بنا رہے ہیں۔ اور اب کچھ بات کرتے ہیں مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کی، جہاں پر بھارتی فوجیوں نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران ضلع کپواڑہ میں 3 نوجوانوں کو شہید کر دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض فورسز نے نوجوانوں کو ضلع کے علاقے کیرن میں محاصرے اور تلاشی کی ایک پرتشدد کارروائی کے دوران شہید کیا۔ آخری اطلاعات تک علاقے میں بھارتی فوج کا آپریشن جاری تھا۔ بھارتی حکومت کی طرف سے لیفٹیننٹ گورنر کو مزید اختیارات دینے کے فیصلے کو بڑے پیمانے پر تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں یہ کہا کہ اقدام کشمیریوں کو بے اختیار کرنے کی وسیع تر سازش کا حصہ ہے۔ نیشنل کانفرنس اور پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی سمیت مقامی سیاسی جماعتوں نے بھی اس فیصلے کی سخت مخالفت کرتے ہوئے اسے بھارتی حکومت کی جانب سے طاقت کا غلط استعمال قرار دیا۔ بھارتی حکومت نے جموں کشمیر تنظیم نو ایکٹ 2019 میں ترمیم کرتے ہوئے جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر کو اضافی اختیارات دیے ہیں۔ نیشنل کانفرنس کے ایڈیشنل جنرل سیکریٹری شیخ مصطفیٰ کمال نے 13 جولائی 1931 کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے لوگوں کو نقشبند صاحب سری نگر میں مزار شہداء کی طرف مارچ سے روکنے پر قابض حکام کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس سنگین خلاف ورزی پر عوام خاموش نہیں رہیں گے اور آئندہ انتخابات میں بھارتیہ جنتا پارٹی کو سبق سکھائیں گے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد جموں کشمیر اور پاکستان کے کنوینر غلام محمد صفی نے کہا کہ پاکستان کی کوششوں سے مسئلہ کشمیر دنیا بھر میں اجاگر ہوا ہے۔ کشمیری رہنماؤں کے ہمراہ لاہور میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارت نے کشمیریوں کو اپنے حق خود ارادیت سے محروم کر رکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 19 جولائی 1947 کو کشمیری رہنماؤں نے پاکستان سے الحاق کا فیصلہ کیا تھا۔ اسی دن کی مناسبت سے لاہور میں مقبوضہ کشمیر ریلی نکالی جائے گی۔ ہندوستان ہم پر ظلم ڈھا رہا ہے، ہندوستان ہمارے لوگوں کو قتل کر رہا ہے، ہندوستان ظلم و زیادتی کی انتہاؤں کو چھو رہا ہے، جبکہ پاکستان ہمارے ساتھ مل کر کبھی OIC میں اس مسئلے کو اٹھا رہا ہے، کبھی یونائٹڈ نیشنز میں اس مسئلے کی گونج سنائی دے رہی ہے، کبھی سیز فائر لائن پر پہنچ کر یہ آوازیں بلند ہوتی ہیں کہ جموں و کشمیر کا فیصلہ ابھی ہونا باقی ہے۔ لاہور میں ہم اس قرارداد کے حوالے سے ایک ریلی کا اہتمام کرنا چاہتے ہیں 5 بجے 19 جولائی 2024۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، لیکن ابھی وقت ہوا چاہتا ہے اذان عشاء کا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح
حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اور کرپٹ مودی سرکار کے زیر سایہ کام کرنے والے بھارتی افسران بھی مودی کی روش پر چل پڑے اور آمدن سے زائد اثاثے بنانے میں ملوث نکلے ہیں. ریاست کرناٹک میں خفیہ اطلاعات پر مختلف مقامات پر چھاپوں کے دوران 11 افسران سے 45 کروڑ روپے برآمد کیے گئے. بھارت کے 9 اضلاع میں چھاپوں کے دوران بھی سرکاری افسران کی طرف سے کروڑوں روپے کرپشن کا انکشاف ہوا ہے. بھارت میں نچلی ذات کے ہندوؤں اور اقلیتوں کے ساتھ امتیازی سلوک مودی سرکار کا وتیرہ بن چکا ہے. حال ہی میں بی جے پی کے رکن پارلیمنٹ اور دلت لیڈر رمیش جیگا جناگی نے مودی اور بی جے پی پر شدید برہمی کا اظہار کیا. بی جے پی کے رکن پارلیمنٹ اور دلت لیڈر رمیش نے مودی حکومت میں وزارتی عہدہ نہ دیے جانے پر شدید ناراضگی ظاہر کی ہے. دلت لیڈر رمیش نے دعویٰ کیا کہ زیادہ تر مرکزی وزراء اونچی ذات سے تعلق رکھتے ہیں. بی جے پی ایک دلت مخالف پارٹی ہے جس نے دلتوں کو دیوار سے لگا دیا ہے. بھارتی فوج میں ذات، مذہب اور برادری کے نام پر بھرتیاں ہوتی ہیں اور بھرتی کے دوران ذات کے سرٹیفکیٹ مانگے جاتے ہیں. وزیر اعظم آزاد کشمیر چوہدری انوار الحق کی زیر صدارت اجلاس میں آزاد جموں کشمیر کے عوام کو صحت کی بہترین سہولتیں فراہم کرنے، ہسپتالوں کو مکمل طور پر فعال کرنے اور خاص کر دور دراز علاقوں میں ڈاکٹرز کی حاضری یقینی بنانے کے لیے اقدامات پر غور کیا گیا. وزیر اعظم آزاد کشمیر نے ہسپتالوں میں MRI مشینز، CT اسکین سمیت تمام ضروری آلات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے فوری اقدامات اٹھانے کی ہدایت کی. انہوں نے کہا کہ عوام کو معیاری علاج معالجے کی سہولتیں فراہم کرنا اولین ترجیح ہے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کراچی میں طاہری مسجد گئے اور داؤدی بوہرا برادری کے روحانی پیشوا سیدنا مفصل سیف الدین کا بیان سنا. اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے دنیا بھر سے آنے والے بوہرا برادری کے افراد کو خوش آمدید کہتے ہوئے کہا کہ محرم الحرام میں سیدنا مفضل سیف الدین کی کراچی آمد ہمارے لیے باعث فخر ہے. انہوں نے کہا کہ وہ خدمت کا موقع دینے پر سیدنا مفضل سیف الدین کے مشکور ہیں. گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری سے خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی نے کراچی میں ملاقات کی، جس میں بین الصوبائی روابط اور سیاحت کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر گورنر سندھ کا یہ کہنا تھا کہ وفاقی تعاون سے عوام کا معیار زندگی بہتر بنانے میں مدد مل رہی ہے. خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی نے گورنر سندھ کی جانب سے عوام کے لیے کی جانے والی خدمات بالخصوص IT کورسز کو سراہا. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور سے چین کی نجی سرمایہ کار کمپنی کے وفد نے ملاقات کی. وفد نے خیبر پختونخوا میں معدنیات اور صنعت کے شعبوں میں سرمایہ کاری کی خواہش کا اظہار کیا. اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں بیرونی سرمایہ کاری کے بے پناہ مواقع موجود ہیں. ہم سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولت دیں گے. انہوں نے کہا کہ حکومت صوبے میں ہی سولر پینل کی صنعت قائم کرنا چاہتی ہے. ہم اس شعبے میں چینی سرمایہ کاری کے بھرپور حوصلہ افزائی کریں گے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا ہے کہ بانی PTI اور بشرا بی بی چوری کے جرم میں جیل میں قید ہیں. PTI رہنما بیان بازی کی بجائے توشہ خانہ سے لی گئی گھڑیوں اور طلائی زیورات کی رسیدیں دکھائیں. بیرسٹر سیف کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے عظمہ بخاری نے کہا کہ 126 دن کے دھرنے کے دوران پارلیمنٹ، سپریم کورٹ اور PTV پر حملہ کرنے والی جماعت کی جانب سے عدلیہ کی تکریم کی بات مسخیز ہے. پیغام پاکستان کی روشنی میں آئین پاکستان کی بالادستی اور ریاست سے وفاداری کے لیے حیدرآباد کے علماء بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. شراز علی ڈاہری کی رپورٹ. پیغام پاکستان عزم کا بنیادی مقصد مذہبی رواداری کو فروغ دینا، معاشرے میں فرقہ واریت، انتہا پسندی، عدم برداشت اور دہشت گردی کے رجحانات کی مکمل نفی کرنا ہے. اس پیغام کی روشنی میں ریاست کی جانب سے تمام شہریوں کے بنیادی حقوق کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا گیا ہے، جبکہ آئین کے مطابق اسلامی قوانین کا تحفظ، شریعت کا نفاذ اور پرامن جدوجہد پر زور دیا گیا ہے، جس میں مذہبی اسکالرز، علماء کرام شرعی اصولوں کی وضاحت مذہبی نظریے کے مطابق دینے کے پابند ہیں. ہمارے پاکستان کی بنیاد کے لیے اہم ہے کہ یہاں پر جو بھی افراد رہیں بغیر نسل و رنگ و زبان کے فرق کے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون، پیار، محبت، اخوت کے ساتھ رہیں. عدم برداشت کا جو سلسلہ ہے، جو ایک دوسرے کے اوپر فتووں کا سلسلہ ہے، ہمیں وہ ختم کرنا چاہیے.
اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر پاکستان کی ترقی کے لیے اور دین اسلام کے مثبت چہرے کو آگے پیش کرنے کے لیے ہمیں کوششیں کرنی چاہیے۔ پیغام پاکستان کی روشنی میں ضابطہ اخلاق کے تحت کوئی شخص کسی قسم کی دہشت گردی یا فرقہ واریت اور انتہا پسندی کو فروغ نہیں دے گا۔ اسلام کے مطابق خواتین کو دیے گئے حقوق، تعلیم اور روزگار کے حصول میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالے گا۔ غیرت کے نام پر قتل، کاروکاری، بچوں اور خواتین سے ناروا سلوک یا ان کی حق تلفی جیسے واقعات کو روکنے کا پابند ہوگا۔ محرم الحرام کے موقع پر امن و امان کے قیام اور بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرے گا۔ مجالس اور بیانوں میں ایسے بیانات یا الفاظ کا استعمال نہیں کرے گا جس سے کسی مسلمان کی بھی دل آزاری ہو۔ شیراز علی ڈاہری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، حیدرآباد۔ محرم الحرام اثار، قربانی، اتحاد امت، رواداری اور پرامن بقائے باہمی کا درس دیتا ہے۔ میدان کربلا میں حق کو باطل پر فتح و کامرانی اور انسانیت کو ابدی حیات ملی۔ تفصیل بتا رہے ہیں چودھری مظہر۔ ذکر حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور جانساران حسین کی محفلیں برپا ہیں۔ ہر ذی ہوش اور اہل دل کی آنکھ شہیدان کربلا کے غم میں پرنم ہیں۔ خانوادہ رسول نے میدان کربلا میں قربانیوں کے ایسے چراغ روشن کیے جن کی روشنی اندھیرے میں حق کی تلاش کرنے والوں کو راستہ دکھاتی رہے گی۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی جو تعلیمات ہیں وہ یہی بتا رہی ہیں کہ جہاں فتنہ و فساد پیدا ہو رہا ہو وہاں پر آپ نے جابر کے ساتھ کھڑا نہیں ہونا۔ اہل بیت نے اتنی بڑی قربانی دے کر انسانیت کو بتا دیا کہ ہم نے ظلم کی طرف، غلط راہ کی طرف، فتنہ فساد کی طرف نہیں جانا۔ کربلا جہاد و شجاعت کا میدان ہی نہیں، سماجی تربیت اور نصیحت کا مرکز بھی ہے جس میں شعور، حریت، خودداری، جرت، اثار، قربانی اور صبر و انقلاب کا مکمل فلسفہ ہے۔ حضرت امام حسین نے دنیا کو یہی سبق پڑھایا کہ زندگی تو آنی جانی چیز ہے لیکن حق کے لیے کھڑا ہو جانا یہ کائنات کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ میدان کربلا میں حق کو باطل پر فتح، انسانیت کو زندگی اور ابدی حیات ملی۔ اس کے کثیر الجہت اور عالمگیر پیغامات کو سمجھنا اور اختیار کرنا وقت کا تقاضا اور عصر حاضر کی ضرورت ہے۔ چودھری مظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ قافلہ حسین میں شامل پاک دامن بیویوں کے صبر و استقلال کی نظیر ممکن نہیں، جنہوں نے تمام تر مصائب کے باوجود راہ حق میں صبر اور ثابت قدمی کی لازوال مثال قائم کی۔ تفصیل بتائیں گی کنسا نقوی۔ اس مارکہ حق و باطن میں اگر خواتین نہ ہوتی تو مقصد سید الشہداء امام حسین علیہ السلام شاید ادھورا ہی رہ جاتا۔ شہادت حسین ابن علی کربلا کا پہلا مرحلہ تھا، جبکہ دوسرے مرحلے کی ذمہ داری خواتین اور بچوں نے نبھائی۔ شہادت حسین علیہ السلام کے بعد اسیران کے قافلے کی علمبردار سیدہ زینب سلام اللہ علیہا بنی۔ تحریک کربلا میں جہاں پر امام حسین علیہ السلام آئے ہیں ان کے گھر کی خواتین تو تھیں ہی تھیں، لیکن اس میں جو غیر ہاشمی خواتین ہیں ان کا بڑا کردار ہے۔ واقعہ کربلا کا ایک اور اہم کردار امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کی بیٹی ام کلثوم ہے۔ کربلا کے حوالے سے کم سن بچی حضرت سکینہ بنت الحسین سلام اللہ علیہا کا کردار بھی اہل دل کے قلوب کو گرمائے بغیر نہیں رہتا۔ مارکہ کربلا میں جناب فضہ سمیت امام حسین علیہ السلام کی ازواج ام رباب اور ام لیلہ سمیت دیگر خواتین نے بھی اپنے کردار و عمل کے ذریعے دنیا کی خواتین کو ظلم اور ظالم کے خلاف آواز اٹھانے کا حوصلہ بخشا۔ کنزا نقوی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے اتحاد بین المسلمین کانفرنس سے خطاب میں کہا ہے کہ ملک میں امن و امان کا قیام ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ محرم الحرام کے موقع پر محبت اور بھائی چارے کو فروغ دے کر ملی وحدت کا ثبوت دینا چاہیے۔ کانفرنس سے علماء کرام، مشائخ اور امن کمیٹی کے اراکین نے بھی خطاب کیا۔ معروف صحافی سلمان غنی کو صدارتی تمغہ حسن کارکردگی ملنے پر لاہور میں ان کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب کا احوال وردہ سلیم سے۔ معروف صحافی اور دانشور سلمان غنی کا شمار قلم قبیلے سے تعلق رکھنے والے ایسے قلم کاروں میں ہوتا ہے جنہوں نے ہمیشہ صحافت کی اعلیٰ اقدار کو پروان چڑھایا۔ وہ گزشتہ 4 دہائیوں سے صحافت کے افق پر آفتاب کی مانند پوری آب و تاب سے چمک رہے ہیں۔ ملک کے معروف اخباروں میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کے بعد الیکٹرانک میڈیا کی طرف مائل ہوئے تو اس میں بھی ممتاز ٹھہرے۔ ان کے کلاس فیلوز، سینئر صحافیوں اور دانشوروں کی طرف سے لاہور میں ان کے اعزاز میں تقریب کا مقصد ان کی صحافتی خدمات کا اعتراف
खिलाफ है। तकरीब से खिताब करते हुए सीनियर सहाफी और तजियाकार मुजीबुर रहमान शामी ने कहा कि सलमान गनी ने अपने कलम के जरिए हमेशा सच का अलम बुलंद रखा। कायदे आजम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर नियाज अहमद, मरूफ तजियाकार सुहेल वड़ाइच, प्रोफेसर वकार मलिक, सलमान आबिद और दीगर मुकर्ररीन ने भी खिताब किया। सलमान गनी को अगर सहावत के हिसाब से देखा जाए, एक इंसान के हवाले से देखा जाए, तो उनमें बहुत अच्छी खूबियां हैं, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उनको नेशनल अवार्ड दिया। ये शराफत और दयानतदारी का अवार्ड है। मैं इस अवार्ड पे सलमान गनी को जो है वो मुबारकबाद देता हूँ। आज सलमान गनी पाकिस्तान की सहाफत में एक काबिल गश्क मुकाम का हामिल है। सलमान गनी बड़ा डेडिकेटेड रिपोर्टर, यंगस्टर्स के लिए तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है कि फॉलो करें इस तरह के जर्नलिस्ट को। सलमान गनी ने अपना अवार्ड अपने वालिदैन सहाफत के शोबे में आला इक़दार के हामिल सहाफियों और दानिश्वरों के नाम करते हुए कहा कि मेहनत और लगन ही कामयाबी की जमानत है। सदारती अवार्ड तो मुझे मिला है, लेकिन इसे मैं पाकिस्तान के उन अहले सहाफत के नाम करता हूँ जो पाकिस्तान के अंदर इस मुश्किल सूरत-ए-हाल के अंदर भी हक और सच की बात करते हैं। मुकर्ररीन ने सलमान गनी की सहाफती खिदमात को जबरदस्त अंदाज में सराहा। सलमान गनी जैसे मायानाज सहाफी शोबे सहाफत में नए आने वाले सहाफियों के लिए काबिल तकलीद मिसाल हैं। वरदा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। पाकिस्तानी टीम ने कजाकिस्तान में मुनक्कदा बैनुल-अक़वामी बायोलॉजी ओलंपियाड में 2 कांसी के तमगे जीते हैं। नक्सोर कॉलेज कराची से जुहा आसिफ और FFC ग्रामर स्कूल मीरपुर माथेलो से सुबान सफ्तर ने पाकिस्तान के लिए कांसी का तमगा जीता। पाकिस्तानी टीम ने स्टेम करियर्स प्रोग्राम की सरपरस्ती में ओलंपियाड में हिस्सा लिया, जो हायर एजुकेशन कमीशन और पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड अप्लाइड साइंस का मुश्तरका मंसूबा है। पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल की मुआवनत से थरपारकर में खजूर की मुख्तलिफ अक़साम की काश के कामयाब तजर्बे किए गए हैं। सुहेल जमाली रिपोर्ट करेंगे। सिंध के वसी और इस सहराए थर में खजूर का दरख्त नहीं पाया जाता। आज से 6 बरस कबल सहराए थर में कराची की समाजी तंजीम की जानिब से खजूर की तजर्बाती काश्त का आगाज़ किया गया। पंजाब, खैरपुर और डेरा इस्माइल खान से खजूर के पौधे मंगवा के थर की मुख्तलिफ तहसीलों में लगाए गए। इस मंसूबे में पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल की मशावरत और रहनुमाई भी शामिल थी। यहाँ पे खजूर के ऊपर हमने जो है काश्त शुरू की गई, पौधे लगाए गए। अब वो पौधे एक तनावर दरख्त बन के फ्रूट देने की शक्ल में आपके सामने मौजूद है। मंसूबे के तहत थर के गरीब अफराद की बंजर ज़मीनों पर बिला मुआवजा ये दरख्त लगाए गए, साथ में उनको काश्तकारी की तरबियत भी फराहम की गई। मीडिया, एग्रीकल्चर के एक्सपर्ट्स, हमारे ऐसे सोशल वर्कर्स और फिर गवर्नमेंट्स, इन सबको ना मिलके काम करना पड़ेगा। अब तो ज़रूरत इस चीज़ की है कि इस चीज़ को दूसरे भी इदारे इस चीज़ को आगे लेके चलें और न सिर्फ यहाँ के इलाके की सपोर्ट भी करें और यहाँ की मईशत जो है वो भी बेहतर कर सकें। डीपलू, डहली और कलोई की तहसीलों में 500 की तादाद में लगाए जाने वाले इन दरख्तों में से 200 पर फल आ चुका है। इन दरख्तों की आमदनी से गरीब हारी न सिर्फ माली तौर पर खुद मुख्तार होंगे, बल्कि उनका मयार ज़िंदगी भी बुलंद होगा। सहराए थर में खजूर की कामयाब काश्त एक सब्ज़ इनकलाब की नवीद है। इस मिसाल को अपनाकर सहराए थर को खुशहाली की नई मंजिलों की जानिब गामजन किया जा सकता है। सुहेल जमाली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कलोई, थरपारकर। लोधरा में रवां सीज़न 2,50,000 एकड़ पर कपास काश की गई। बेहतर पैदावार के लिए इलाके में किसान सहूलत सेंटर कायम किया है। तफसील बता रहे हैं अब्दुल्ला डाहा। लोधरा में इस साल 2,50,000 एकड़ पर कपास की फसल काश की गई है। पंजाब की हुकूमत ने लोधरा के किसानों के लिए मुल्तान रोड पर कपास सहूलत सेंटर कायम किया है, जहां कपास के काश्तकारों को कपास के लिए ज़रूरी दवाएं और दूसरी अद्वियात रियायती नरखों पर फराहम करने के साथ ज़मीनों के तजिए के लिए मुफ्त सहूलत दी जा रही है। ज़मींदार भाइयों की रहनुमाई के लिए ज़रूरी अद्वियात और खादें मुयस्सर हैं, ताकि ज़मींदार भाई जो कपास के मसाइल हैं उसके हिसाब से बर वक्त उनका तदारुक कर सकें और ज़रूरी खादें ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल करके कपास की अच्छी पैदावार हासिल करें और मुल्क की मईशत में अपना किरदार अदा कर सकें। कपास सहूलत सेंटर पर महकमा ज़राअत के अफीसर और ज़रूरी माहिरीन किसानों को मुफीद मशवरे देने के साथ इन्हें रहनुमाई भी फराहम कर रहे हैं। कपास का हर काश्तकार हुकूमत पंजाब की तरफ से दी जाने वाली सहूलत से फ़ायदा उठा सकते हैं। हुकूमत पंजाब ने जो इक़दाम किया ना किसान सहूलत घर का, ये बहुत अच्छा किया। मैंने यहाँ पे विज़िट किया, बीमारी का मसला काफ़ी था। जब मैं यहाँ विज़िट किया तो उन्होंने बहुत मुफीद मशवरे दिए मुझे। मुल्क की मईशत में कपास की फसल को अहमियत हासिल है, लेकिन मौसमियाती तब्दीलियों, नाकिस बीज और गैर मेयारी कीड़े मार दवाओं की वजह से
मुल्क भर में कपास की काश्त में कमी हो रही थी। पंजाब की हुकूमत की तरफ से लोधरा में कायम सहूलत सेंटर के क़याम से कपास की पैदावार में इजाफा होगा। अब्दुल्ला डाहा, PTV न्यूज़, लोधरा। उकाड़ा में जहां मानसून बारिशों से गर्मी का जोर टूट गया, वहीं बारिशों से फसलों पर अच्छे असरात मुरतब हो रहे हैं। तफसील बताएंगे मोहम्मद अशरफ। महकमा मौसमियात के मुताबिक ज़िला उकाड़ा में अब तक 11 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। उकाड़ा शहर और इसकी तीनों तहसीलों में होने वाली बारिश से जहां गर्मी की शिद्दत में कमी हुई है, वहीं इस बारिश से इंसानों के साथ साथ मवेशियों और फसलों पर भी अच्छे असरात मुरतब हुए हैं। खुश्क साली की वजह तो ना बहुत ज़्यादा मुतासर होया पिया सी ते अल्लाह दा एहसान होया है कि ऐन टाइम ते बारिश हो गई है ते साडा कमाद कदरे बेहतर हो गया है। अल्लाह पाक ने बारिश दी है, इस दी वजह नाल चारा जिहड़ा वो तुल गया है, बीमारियां तो पाक हो गया है और जानवरों वास्ते काबिल इस्तेमाल है। इस वक्त उकाड़ा ज़िला में चावल की काश्त जारी है, जिसके लिए काश्तकारों को पानी की कमी का सामना था। हालिया बारिश ने पानी की इस कमी को पूरा कर दिया है। हालिया बारिशों की वजह से पानी की कमी पूरी हुई है और हमारी पैदावारी लागत में कमी आई है। उकाड़ा में इस साल 3,90,000 एकड़ पर चावल काश्त किया जा रहा है। चावल के काश्तकारों के लिए बारिश बाइस रहमत है। कई दिनों की मुसलसल और शदीद गर्मी के बाद होने वाली बारिश से मौसम खुशगवार हो गया है और शहरियों के चेहरे खुशी से खिल उठे हैं। मोहम्मद अशरफ, PTV न्यूज़, उकाड़ा। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेदर अपडेट में खुशामदीद। नाजरीन, PDMA पंजाब के मुताबिक 8 और 9 मुहर्रम को सूबा भर में तूफ़ानी बारिशों के इम्कानात हैं। PDMA ने अलर्ट जारी करते हुए कहा कि पंजाब के मुख्तलिफ अजला में आज रात शदीद बारिश हो सकती है। DG PDMA इरफान अली काठिया का कहना था कि मुहर्रम के जुलूसों की इंतज़ामिया मौसमी शिद्दत को मद्देनज़र रखते हुए हिफाजती तदाबीर इख्तियार करे, बिजली के खंभों और तारों से फासिला इख्तियार किया जाए, जबकि खस्ता हाल छतों के ऊपर महाफिल के इनेकाद से गुरेज किया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि डेरा गाजी खान के पहाड़ी इलाकों के नदी नालों में भी तुग़यानी का खदशा है। आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। तहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा, खित्ता पोठवार, शिमाल मशरकी और जनूबी पंजाब, शिमाल मशरकी बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में चंद मकामात पर आंधी, झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के है। और अब आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की बात करेंगे, जिसकी तफसील कुछ ऐसे है। सबसे पहले जिक्र करेंगे दादू का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। दालबंदीन और जैकबाबाद 43, फैसलाबाद 38, जबकि मुल्तान में भी 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और मुल्क के चंद दीगर शहरों में रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील कुछ ऐसे है। इस्लामाबाद में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 37 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर 38, कराची 36, पेशावर 41, जबकि कोयटा में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। नाज़रीन, मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं, रुख करेंगे खेलों की खबरों का।